अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। लेवल 2 सबक नंबर 7 जिसमें हम पढ़ रहे हैं सबक नंबर 6 जिसमें हम पढ़ रहे हैं नाक़िस वावी। माजी मुजारे अमर नई इसम फ़ाइल मफ़ऊल हम पढ़ चुके हैं और जो जो जहाँ कायदे लग रहे हैं, जो तब्दीली हो रही हैं, वो भी पढ़ चुके हैं। अच्छा, ये जो कायदे लगाए हैं हमने, इस कायदे लगाकर जो तब्दीलियां की जाती हैं, इस अमल को अरबी जबान में तालीलात कहा जाता है। तालील करना, ता आइन लाम या लाम, तालील। इस अमल को यानी जो हम तब्दीलियां करते हैं, कानून लगाया, एक वाव से बदला, जैसे यहाँ है दाओ में दावू था, वाव को अली से बदला, फिर वाव को जब अली से बदला, दो साकिन जब हो गए और फिर इल्तिका साकिन का आदि से कली को अज़ब कर दिया तो हमारे पास अब बकाया दाओ वजह, इसको कहते हैं ये तालील का अमल हुआ है। तो ये ध्यान में रखिएगा, कभी अरबी ग्रामर की किताबें मुताला करने का मौका मिले तो जब लफ्ज तालील आ जाए तो समझ जाइएगा कि मुराद ये है कि यहाँ कोई कायदा लगा है। जी, यहाँ किसी ने लिखा भी है, बिल्कुल बेहतरीन लिखा है। आज हमारी गिरदान है इसम फ़ाइल मफ़ऊल और इससे आगे भी चलेगी इंशाअल्लाह। आज हम नाक़िस वावी का बाब मुकम्मल करेंगे और उसके मुकम्मल करने के बाद एक ऐलान हो जाएगा कि भाई इसके बाद जायजा और टेस्ट होगा। जी, इसम फ़ाइल की गिरदान पढ़ेंगे। दाइन, दाइन, दाइयानी, दाइयानी, दाऊना। दाऊना। मुअन्नस इसी के आखिर में या वापस आ जाएगी, यहाँ लगी नहीं है, लिख देनी चाहिए। नई किताब में ये इंशाअल्लाह आ जाएगी और नई स्लाइड में भी। दाइयतुन, दाइयतुन, दाइयतानी, दाइयतानी, दाइयातुन। दाइयातुन। इसम मफ़ऊल मदउव्वुन, मदउव्वुन, मदउव्वानी, मदउव्वानी, मदउव्वूना, मदउव्वूना, मदउव्वतुन, मदउव्वतुन, मदउव्वतानी, मदउव्वतानी, मदउव्वातुन। मदउव्वातुन। जी, एक मरतबा फिर किरदार पढ़ेंगे, मैं तर्जुमा करूंगा और इशारा करूंगा, आप बावाज अरबी अल्फाज पढ़िएगा। पुकारने वाला एक मर्द, दाइन, पुकारने वाले दो मर्द, दाइयानी, पुकारने वाले सब मर्द, दाऊना, पुकारने वाली एक औरत, दाइयतुन, पुकारने वाली दो औरतें, दाइयतानी, पुकारने वाली सब औरतें। दाइयातुन। जी, इसम मफ़ऊल पुकारा जाने वाला एक मर्द, मदउव्वुन, पुकारे जाने वाले दो मर्द, मदउव्वानी, पुकारे जाने वाले सब मर्द, मदउव्वूना, पुकारे जाने वाली एक औरत, मदउव्वतुन, पुकारे जाने वाली दो औरतें, मदउव्वतानी, पुकारे जाने वाली सब औरतें। मदउव्वातुन। जी, इसम फ़ाइल दाइन और दाइयानी, यहाँ नून के नीचे जेर है, दाइयानी, या वापस आ गई है, यहाँ हज़फ हो गई थी। दाऊना मुअन्नस, दाइयातुन, इस आइन के बाद या वापस है, उसके बाद गोल ता लग जाएगी। दाइयातुन, दाइयातानी, दाइयातुन। इसम मफ़ऊल मदउव्वुन, कुछ भी नहीं किया, दो वाव एक जगह आ गई थी। तो हम वो इदगाम का कायदा पहले पढ़ चुके हैं कि दो हरफ एक जगह पहला साकिन हो तो फिर तो ऑलरेडी उनमें इदगाम हो जाता है। तो यहाँ भी ये था मदउव्वुन, दो वाव एक जगह आ गए तो शद करके एक लिख दी गया। मदउव्वुन, मदउव्वानी, मदउव्वूना, मदउव्वतुन, मदउव्वतानी, मदउव्वातुन। कुछ भी नहीं किया, सिर्फ दो वाव एक जगह आ गई थी, उनको शद दे दी है। जी, लेकिन एक चीज समझने की है कि दाइन में वाव कहाँ गई और फिर उसके बाद ये वाव या से कैसे बदल के दायाने कैसे हो गई और दाऊना ये कैसे हो गया। तो मेरे ख्याल में आज हमारी गिरदान आसान है, इसको देख लेंगे, लेकिन उससे पहले एक दफा गिरदान आगे पढ़ लेंगे। ये अमर की गिरदान है, हम पढ़ चुके हैं। हमारे पास नया लफ्ज है बादा यबदू, दायदू की तरह। जी, मैं तर्जुमा करूंगा, आप इशारा करते हुए अरबी अल्फाज पढ़िएगा। जाहिर हुआ वो एक मर्द,
बदा जाहिर हुए वो दो मर्द, बदवा हाँ माशाल्लाह बहुत अच्छा, ग्रेट। बादा वा, यहाँ गलती हुई थी क्योंकि वावी है तो वाव आना चाहिए, बादा वा। जी, जाहिर हुए सब मर्द, बदऊ जाहिर हुआ आप एक मर्द, बदऊता जाहिर हुए आप दो मर्द, बदऊतुमा जाहिर हुआ आप सब मर्द, बदऊतुम जाहिर हुआ मैं एक मर्द, बदऊ बदऊ ता बदौतु, बदऊतु सॉरी जाहिर हुआ हम बदऊतु सब मर्द, बदऊना जाहिर हुई वो एक औरत, बदत जाहिर हुई वो दो औरतें, बदता जाहिर हुई वो सब औरतें, बदई बदऊना जी। जाहिर हुई आप एक औरत, बदऊती जाहिर हुई आप दो औरतें, बदऊतुमा जाहिर हुई आप सब औरतें, बदऊतुन्ना जाहिर हुई मैं एक औरत, बदऊतु जाहिर हुई हम सब औरतें, बदऊना जी। मुजारे मैं इशारा करूंगा, आप सिर्फ गिरदान पढ़िएगा। यब्दू यब्दुआनी यब्दूना तब्दू तब्दुआनी तब्दूना अब्दू नब्दू तब्दू तब्दुआनी यब्दूना तब्दीना तब्दुआनी तब्दूना अब्दू नब्दू। जी बहुत अच्छा, बेहतरीन। यब्दु यब्दुआनी, यदु यदुआनी यदुना, बिल्कुल इसी तरह। यहाँ पर भी सिर्फ माजी के अंदर बादा काला का कायदा लगाए, बादा वा ये यानी वाव है, कोई कायदा नहीं है। बादाव इसमें दो कायदे लगे, यहाँ बादा वू, एक वाव अलिफ से बदली काला कायदे से, फिर इल्तिकाए साकिनैन से हज़फ हो गई, बादाव जैसे कि दाओ। बदत बदता जैसे दात दाता था, इसी तरीके से ये दोनों में भी बादावत से वाव काला के कायदे से अली से बदली, फिर ता के साकिन होने की वजह से हज़फ हो गई। बादता में भी ऐसे ही है। यबदू तबदू अबदू नबदू नबदू अबदू और तबदू, ये सीगे हैं 7। इनमें यबदू वो वाव पर पेश थी, यदु का कायदा लगा, यदु तदु का, यदु यरमी का वाव पर पेश थी, उससे पहले भी पेश, लिहाजा आखिरी हरफ 3 शराइत थी, वाव या आखिर में हो, उस पर पेश हो, और उससे पहले भी पेश या जेर हो, तो आखिरी हरफ की हरकत को हज़फ कर देंगे। लिहाजा इन 5, 6, 7 अल्फाज के आखिर से वाव से हरफ कर दी। यबदुआने अपनी जगह पर है, यबदूना यबदूना तबदूना, ये दो सीगे ऐसे हैं कि जिनमें तब्दीली हुई है, और वही सेम तब्दीली जो हम पहले पढ़ चुके हैं। असल था यबदुवूना तबदुवूना। जी, तो यबदूना तबदूना, इनमें सेम वही तब्दीली हुई है जो पीछे हम यदऊना में पढ़ चुके हैं। अस्मता यबदुवूना, वाव पर जो हरकत थी वो मुंतकिल दाल को कर दी, दाल वाली हरकत को हमने हज़फ कर दिया, फिर दो वाव साकिन एक जगह जमा हुई तो एक वाव हज़फ हो गई, यबदूना हो गया। तब दीना अस्मता तब दू वीना, वाव के नीचे जो जेर थी यकूलो के कायदे से वो उठाकर मुंतकिल कर दी दाल को, और दाल की अपनी हरकत को हज़फ कर दिया, तो ये फिर वाव और या दोनों इकट्ठे एक जगह साकिन जब हो गए, वाव का हज़फ कर दिया, तब दीना बन गया। तब दू वीना भी पढ़ सकते हैं, यहाँ जायज। जी, उसके बाद आ गया अमर, उबदू उबदुआ उबदू उबदी उबदुआ उबदूना। जी मेरे साथ पढ़िएगा, अमर उबदू उब्दू उबदुआ उब्दू उब्दुआ
ابدو ابدی جی ابدوا ابدوا ابدونا ابدونا جی یہاں سے بنے گا یہ ابدو ابدوا ابدو تبدو سے ابدی ابدوا ابدونا جی نہیں لا تبدو لا تبدوا لا تبدونا لا نہیں لا تبدوا لا تبدو جی لا تبدو جی لا تبدی لا تبدوا لا تبدونا جی بالکل ٹھیک ہے دیکھیے گا ابدو ادعو کی طرح ابدوا ابدو ابدی ابدوا ابدونا لا تبدو لا تبدوا لا تبدو لا تبدی لا تبدوا لا تبدونا جی اسم فاعل بادن بعدن بادیانی بادیا بادیانی بادونا بادونا بادیتن بادیتن بادیتانی بادیتانی بادیاتن بادیاتن مبدون مبدوون مبدوانی مبدووانی مبدوونا مبدوونا مبدووتن مبدووتن مبدووتانی مبدووتانی مبدوواتن مبدوواتن جی اب آتے ہیں ایک دفعہ ابدو یہ کیسے بنا ہے ان 6 سیغوں سے بنا ہے امر ویش مخاطب کے 6 سیغوں سے بن سے شروع سے علامت مضارع کو ہٹا دیا اور الف مضمومہ لائی کیوں کہ عین کلمے پر پیش ہے اور آخر سے واو کا حذف کر دیا کیونکہ امر یا نہی اور جوازم کے وقت اگر آخری حرف واو الف یا ہو تو حذف ہو جاتے ہیں وہ تو یہ واو تھا حذف ہو گیا تو یہ صرف بچا با اور دال اور شروع میں حمزہ لایا ابدو دیکھ لیجئے گا پھر ابدوا جی نون آخر سے حذف ہو گئی شروع سے تھا ابدونا او ابدو آخر سے نون حذف ہو گئی جیسے آپ دیکھ رہے ہیں مؤنث کے لیے ابدی اچھا یہاں واو ہے لیکن ہم نے اس سے امر نہیں بنایا ہم نے اس سے بنایا ہے تب دینا سے آخر سے نون کو حذف کر دیں شروع میں با ہے ابدی اور ابدوا ابدونا جمع مؤنث کا صیغہ آ جائے گا صرف شروع سے تا ہٹ جائے گی اور لا تبدو لا تبدوا نئی آسان ہے بادن اسم فاعل اور مبدون اسم مفعول امر کے صیغے یہ ہمارے پاس بالکل آپ واضح ہو گئے ابدو ابدوا ابدو ابدی ابدوا ابدونا لا تبدو لا تبدوا لا تبدو لا تبدی لا تبدوا لا تبدونا وبدا لہم یہ قرآن مجید کا لفظ ہے انہوں نے جو کمائی کی تھی اس کی برائیاں ان کے سامنے بادا ظاہر ہو جائیں گی بلکہ بادا لہم دراصل وہ چیز آخرت میں ان کے سامنے کھل کر آ چکی ہوگی جیسے وہ پہلے چھپایا کرتے تو یہ ایک لفظ ہے اس کا معنی یہاں لیا گیا ہے اب آتے ہیں آج ہمارے پاس بہت سے الفاظ ہیں ایک تو لفظ آ گیا دعا یدو ہم نے پڑھ لیا دوسرا بدا یبدو اس سے بھی ہم نے گردان پڑھ لی تیسرا لفظ ہے تلا یتلو تلاوت کرنا اور اس کا معنی پیچھے آنا دونوں معنی آتے ہیں چوتھا لفظ ہے خلا یخلو تنہا ہونا پانچواں لفظ ہے بلا یبلو آزمانا بلا یبلو دعا یدو کی طرح ہے دعا یدو طلب کرنا بلانا پکارنا بدا یبدو ظاہر ہونا تلا یتلو پیچھے آنا تلاوت کرنا خلا یخلو تنہا ہونا بلا یبلو آزمانا جی تو آج ہماری تقریباً سبق مکمل ہونے جا رہا ہے لیکن ان آیات کا ترجمہ کرتے ہوئے ہم جائیں گے اور کچھ پھر ساتھ ہوم ورک بھی ہوگا دعا یدو مانا پکارنا ہونا لکھا یہ لفظ آتا ہے خاص طور پر ہونا لکھا وہاں پر یا اس موقع پر دعا واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے دعا کی کس نے زکریا علیہ السلام نے یا پکارا زکریا علیہ السلام نے ربہو پڑھ چکے اپنے رب کو
ربہو اپنے رب کو. بدا ظاہر ہونا بلکہ بدا ظاہر ہو گیا لہم ان کے لیے کل کی تمام چیزیں لہم ان کے لیے. تلا یتلو مانا پیچھے آنا بھی اور تلاوت کرنا بھی ہے. والقمر اور قسم ہے چاند کی اذا جب تلاہا جب وہ سورج کے پیچھے پیچھے آتا ہے اور پیچھے پیچھے آتا ہے اور ہلال کا چاند بن جاتا ہے. تالا مانا بعد مذکر جب وہ چاند پیچھے آتا ہے ہاں کس کے اس سورج کے. خلا یخلو تنہا ہونا وَإِذَا اور جب خلا علادہ ہوتے ہیں بعضهم بعض ان میں سے. خلا اسمدہ خلا ہوا تالا اسمدہ تالا ہوا بادا اسمدہ بادا ہوا دعا اسمدہ دعا ہوا. بلا یبلو مانا آزمانا دعا یدو کی طرح بلا یبلو آزمانا. بلونا بلا بلوا بلو بلوتا بلوتما بلوتم بلوتو بلونا ہم نے آزمایا ہم ان کو کس چیز سے بالحسنات نعمتوں کے ساتھ بھی والسیئات اور تکلیفوں کے ساتھ ہی. بلونا ہم نے آزمایا ہم ان سب کو نعمتوں کے ساتھ حسنات مانا نعمتوں کے ساتھ سیئات مانا تکلیفوں کے ساتھ. جی ودعو کون سا سیگا ہوگا ذرا غور کیجیے گا تھوڑی دیر کے لیے. ودعو کون سا سیگا ہے اس میں یہ جمع ادعو مذکر حاضر. جی ادعو ادعوا ادعو اور کیونکہ یہ امر کا حمزہ وصلی ہوتا ہے جب اس درمیان میں آ جائے تو پھر پڑھا نہیں جاتا تو بار پہلے والا حرف ڈائریکٹ پڑھا گیا. ودعو پکارو شہداءکم اپنے مددگاروں کو شہداءکم جو تمہارے مددگار ہیں من دون اللہ اللہ کے سوا من بھی پڑھ چکے ہیں دونا بھی پڑھ چکے ہیں اللہ کے سوا. قد یقیناً بدت ظاہر ہو چکی کیا چیز البغضاء بغض من سے افوا فون کی جمع ہے منہ افواہم ان کے منہوں سے جمع کسی ہے. وانتم اور تم تتلون یتلو یتلوانے یتلونا تتلو تتلوانے تتلونا تم سب تلاوت کرتے ہو جمع مذکر. الکتابہ کس کی کتاب کی. افلا تعقلون پس کیا تم عقل نہیں رکھتے. وَإِذَا اور جب خلو خلا خلوا خلو وہ سب تنہا ہوتے ہیں علادہ ہوتے ہیں الی شیاطینہم اپنے سرداروں کے پاس وڈیروں کے پاس. لیبلوا تاکہ آزمائے یبلوا تاکہ آزمائے کم تم کو فی ما اس میں آتاکم جو تم کو دی ہے. عفا یعفو معاف کرنا عفا یعفو معاف کرنا. نجا ینجو نجات دینا یا نجات پانا. علا یعلو سرکشی کرنا. رجا یرجو امید رکھنا. محا یمحو مٹانا. بہت اچھے اور خوبصورت قسم کے افعال آئے ہیں بالکل دعا یدو کی طرح ہے. عفا یعفو معاف کرنا. نجا ینجو نجات پانا. علا یعلو سرکشی کرنا. رجا یرجو امید رکھنا. محا یمحو مٹانا. وعفا اور معاف کیا درگزر کیا عنکم تم کو یا تم سے. نجا ینجو نجات پانا. وقال اور کہا الذی وہ بھی پڑھ چکے ہیں اس شخص نے جو اس شخص نے نجا جس نے نجات پائی منہما ان دونوں میں سے من ہما ان دونوں میں سے. علا یعلو مانا سرکشی کرنا. ان فرعون پڑھ چکے ہیں ان بے شک فرعون علا اس نے سرکشی کی ہے فی الارض زمین میں. رجا یرجو امید رکھنا. وترجونا یرجو یرجوانی یرجونا ترجو ترجوانی ترجونا اور تم امید رکھتے ہو من اللہ اللہ سے ما اس کی لا کہ نہیں یرجون وہ امید رکھتے. کفار کو وہ امید نہیں ہے تمہیں وہ امید ہے. اللہ تمہیں جنت دے گا
قبر کے عذاب سے بچائے گا، تمہیں اس کی امید ہے، کافر کوئی امید ہی نہیں ہے. جی یرجون ایک ترجون مخاطب کا ہے، یرجون غائب کا ہے. فمحونا ہم نے مٹایا آیت اللیل رات کی نشانی. جی مزید مثالیں ہیں. علی افا یعفو نجا ینجو علی یعلو رجا یرجو محا یمحو، سب کی میننگز نیچے لکھے ہوئے ہیں. ثم پھر عفونا، پھر بہت آسان ہے، ترجمہ اپنے اپنے ذہن میں کرتے جائیں. معاف کیا ہم نے، عنکم بہت آسان ترجمہ ہے، آپ نے کر لیا ہوگا. من بعد ذالک یہ بھی آپ نے کر لیا ہوگا. نجوتہ من القوم الظالمین سارے پڑھ چکے ہیں، قوم ظالم. وَلَعَلَى لام تاکید کے لیے، البتہ علی ابھی معنی گزر چکا ہے یہاں. جی بعضهم ان میں سے بعد میں، علی بعض بعضوں پر. اولئک وہ لوگ، یرجون یرجوان یرجون امید رکھتے ہیں، رحمت اللہ، یمحو اللہ مٹاتا ہے اللہ، ما یشاء جو چاہتا ہے. تو الحمدللہ آج ہمارا ناقص واوی کا سبق مکمل ہوا. اس کے ساتھ ہوم ورک کے طور پر آپ کے پاس 2 فعل ہیں، عفا یعفو اور اس کے ساتھ ساتھ رجا یرجو امید رکھنا. عفا یعفو رجا یرجو اس کی مکمل گردان آپ نے سنانی ہے. عفا یعفو کی لکھنی بھی ہے، عفا یعفو لکھنی بھی ہے، رجا یرجو صرف سنانی ہے. اور عفا یعفو اور رجا یرجو یہ دونوں سنانی بھی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو پیچھے سے سوائے پہلے 2 سبقوں کے علاوہ مثال اجوف ناقص واوی، مثال واوی مثالی آئی، اجوف واوی اجوف آئی اور مثال، ان 5 کے 5 ابواب کا آپ کا ٹیسٹ ہوگا. تیاری کیجیے گا، اچھی طریقے سے کیجیے گا. اچھا یہ آ جاتے ہیں داعین اس سے فاعل پر، یہ رہ گیا تھا، اس قاعدے کو مکمل کر لیتے ہیں. داعین کے قاعدے کو، داعین یہ کیسے بنے دیکھ لیجیے گا. داعین اصل میں تھا داعیون، یہ لفظ مجھ سے غلط لکھا گیا، میں اس کو ٹھیک کر لیتا ہوں. یہ ہے داعیون، جیسے ہوتا ہے نا فاعلون، بالکل اسی طریقے سے. اچھا اب کیا ہوا اس میں، کیسے یہ اتنی بڑی بڑی تبدیلیاں ہو گئیں. اب غور سے دیکھیے گا کہ اس میں تبدیلی کیسے ہوئی. سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں ایک قاعدہ ہے جس کو دعائیہ کا قاعدہ کہتے ہیں ہم اس کو، اور وہ قاعدہ پہلے گزر چکا. اس قاعدے کا کام ہے، وہ قاعدہ یہ ہے، دعائیہ کا قاعدہ کہلاتا ہے. یہ ماضی مجہول میں لگتا ہے، ہم ماضی مجہول دوبارہ پڑھیں گے. دعائیہ یہ ماضی مجہول اصل میں تھا دعائی و. قاعدہ کیا ہے؟ قاعدہ یہ ہے کہ جب بھی واو زیر کے بعد واقع ہو تو اس واو کو یا سے بدل دیتے ہیں. واو کی 2 صورتیں بڑی زبردست ہیں. واو ساکن ہو، اس سے پہلے زیر ہو، تب بھی واو یا سے بدل جاتی ہے، جیسے میعاد ان کے پڑھا ہے. اور واو اگر ساکن نہ بھی ہو، زیر کے بعد آ جائے تو یہ ہوتا ہے، یعنی واو ساکن ہو یا متحرک ہو، زیر کے بعد ہو جائے تو وہ کسرے کے بعد ہو تو وہ یا سے. تو یہاں اب یہاں دیکھیں کہ یہ زیر ہے، یہ اب یہاں یہ دعائیہ میں یہ زیر ہے. اصل میں تھا دعائی و، مجھول کا قاعدہ صیغہ ہے، زوربا نوسرا کی طرح. تو عین کے نیچے زیر تھی، واو سے پہلے زیر آ گئی، لہٰذا یہ واو جو ہے یہ یا سے بدل گئی، یہ تو دعائیہ بن گئی. تو اس قاعدے یہ قاعدہ ہے دعائیہ کا، باقاعدہ یہ قاعدہ ہے. اس قاعدے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جب بھی واو متحرک زیر کے بعد آ جائے وہ یا سے بدل جاتی ہے. تو سب سے پہلے یہ دعائیہ کا قاعدہ یہاں لگے گا، تو یہ داعیون ہو جائے گا، داعی او داعیون. اب تھوڑا سا غور سے دیکھیے گا، اب یہ بن گیا داعیون، داعیون، جی یہ تنوین ہے. اب قاعدہ آپ نے پڑھا ہے ید و یرمی کا، ید و یرمی کا، کہ واو اور یا آخر میں آ جائے، واو اور یا کلمے کے آخر میں ہو، ان پر پیش ہو، اور اس سے پہلے زیر ہو یا پیش ہو،
तो अब हमने देखा पहली शर्त यदु यरमी के कायदे की कि ये या कलमे के आखिर में वाक़या है। दूसरी शर्त ये भी है कि इसके ऊपर पेश भी है। तीसरी शर्त भी है कि इससे पहले ज़ेर भी है। अब कायदा ये है कि इस या की जो तनवीन है ये यानी इस पर जो पेश है उसको हज़फ कर देंगे, उसको हज़फ कर दें तो ये या साकिन हो जाएगी। अच्छा, या साकिन हो जाएगी तो ये तनवीन कहाँ जाएगी जो डबल थी, तो ये तनवीन नून की शक्ल में आ जाएगी। तो ये बन जाता है दाई, दाईन बन गया। सर साहब ये थोड़ा सा समझ में नहीं आया, ये दोबारा से बता दें आखिरी बार। जी मैं दोबारा करता हूँ, पहले एक दफा देख लीजिएगा कि ये बन गया दाईन। अब क्या हुआ, इस या को हज़फ कर दिया और ये जो तनवीन की दूसरी पेश थी उसको हमने यहाँ नून की शक्ल में लगाया था, ये वापस यहाँ जाकर डबल तनवीन बन जाती है, तो ये बन जाता है दाईन। एक मरतबा फिर देख लीजिए। अब गौर से देखिएगा, सबसे पहले असल लफ्ज़ दाइबुन, यहाँ हमने दुआइया का कायदा लगाया, ये दुआइया का, तो दाइयुन बन गया। अब उसके बाद यहाँ इस लफ्ज़ के ऊपर जो है ये या जो है इसके ऊपर तनवीन है, कलमे का आखिरी हरफ है, या है, इससे पहले ज़ेर है, लिहाजा इसकी हरकत जो है वो हज़फ कर देंगे। तो इसकी एक हरकत है ये वाली, ये इसको हमने हज़फ कर दिया तो ये या साकिन हो गई। ये जो दूसरी हरकत है ये असल नून तनवीन की अलामत है, ये जो नून तनवीन है, और नून तनवीन जो है ये जो अक्सर आती है दो ज़ेर की शक्ल में या दो ज़बर की शक्ल में या दो पेश की शक्ल में, ये इक्वल होती है नून साकिन की। वो है कि दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश असल में होती है नून साकिन, लेकिन इस नून साकिन को इन की शक्ल में लिख दिया जाता है, ज़बर दो ज़ेर दो पेश की शक्ल में। लेकिन जब इसकी या की देखें, ये जो या है हमारे पास, इसकी हरकत जो एक पेश हरकत थी उसको हमने हज़फ किया, तो दूसरी जो हरकत होती है वो असल में साथ उसके साथ तनवीन की अलामत होती है, तो ये अकेली रह गई। तो अब इस अकेली की कोई ज़रूरत नहीं रही थी, लिहाजा ये अपनी असल शक्ल जो इसकी नून है, ये नून साकिन की शक्ल में यहाँ आ गई, जो हमने यहाँ इस जगह में लिख भी दी, तो ये बन गया दाई। अब नून भी साकिन है और या भी साकिन है, लिहाजा या को हमने हज़फ कर दिया। जब या को हज़फ कर दिया तो ये नून साकिन जो था, जो तनवीन है, ये जो है वापस यहाँ से गोल होते होते होके यहाँ होके ये डबल ज़ेर की शक्ल में यहाँ आ गई, यानी दूसरी ज़ेर, तो ये दा आइन बन गया। ठीक है जी सर, आगे सर। शॉर्टकट वाला है, बाज कवायद की किताब में ये लिखा होता है कि दाई वुन, फिर ये बन गया दुआइये कायदे से दाई युन, दायुन। फिर वो ये करते हैं, वो कहते हैं कि इस आखिरी या को हमने खिलाफ कायदा हज़फ किया, इसके बदले में तनवीन यहाँ ले आए, तो ये बन गया दाइन। फिर ये शॉर्टकट मार देते हैं, कहते हैं कि बस इस या को हज़फ किया, इसके बदले में तनवीन ले आए बस। तो ये दोनों तरीके हैं। अब ये दाइवानी से दा यानी कैसे बना? दुआइया का कायदा, जी जी, वही दुआइया का कायदा लगा कि वाव ज़ेर के बाद वाक़या, तो ये बन गया दाई यानी। जी, एक हरफ और रह चुका है जिसको आप देख लीजिएगा गौर से, और वो है दाऊना। दाऊना, जी, दाइबूना, असल में ये था दाई वूना। क्या हुआ, यकूलो का कायदा लगा, और ये जो वाव पर हरकत है यकूलो कायदा, ये उठाकर आइन को दे देंगे, तो ये यहाँ से माकबल शिफ्ट हो जाएगी। जी, तो इसको यहाँ से शिफ्ट कर दिया हमने यहाँ, ये, और अब ये वाव साकिन हो गई तो इसको हज़फ ही कर दिया हमने, तो अब ये बन गया दाऊना। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका।